अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। उसके जाने के बाद घर के सारे कामों का बोझ उनके कंधों पर आ गिरा था। वो भाग भाग के सारे घर का कामकाज किया करती थी। सारे घर की सफाई सुथराई, किचन का काम और कपड़ों की सिलाई बनाई तक में वो माहिर थी। सबका ख्याल था कि वो जिस घर में भी जाएगी वहाँ अपने सलीके और हुनर से उजाला कर देगी। राबिया अहमद उनकी पढ़ी लिखी और सलीका शार बेटी, जिस पर उनको नाज था, आखिर एक दिन रुखसत होकर अपने घर चली ही गई। उसके जाने के बाद जो सूना पर और काम का बोझ आ पड़ा था, इससे घबरा कर उन्होंने फैसला किया कि शहजाद की शादी कर दी जाए और घर में बहू लाकर सब कुछ उसके हवाले कर दिया जाए। अभी वो इन्हीं सोचों में थी कि राबिया आ गई। गहरे मरून सूट के साथ शिफॉन का दुपट्टा ओढ़े, हाथ में सोने की चूड़ियां डाले, हल्के हल्के मेकअप से मुज़य्यन चेहरे के साथ वो नज़र लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। अरे राबिया, आओ आओ बेटी, किसके साथ आई हो? वो उसे देखते ही खिल उठी। आतिफ छोड़कर गए हैं, शाम को चली जाऊंगी। आपकी याद आ रही थी और मैं सोच रही थी कि शहजाद भाई की मनकूहा सहरिश बेगम को अब रुखसत करवा के ले आते हैं। आपकी तन्हाई दूर होगी और घर की जिम्मेदारी वो खुद उठाएगी। कम से कम मुझे कोई फिक्र तो नहीं होगी ना? वो उनके करीब बैठते हुए बोली। मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रही हूँ। इतना बड़ा घर मुझसे अकेले नहीं संभाला जाता। तो बस फिर ठीक है, आज ही शाम को चलते हैं और रुखसी की तारीख ले आते हैं। यूँ भी अंकल और आंटी तो पहले भी कितनी दफ़ा कह चुके हैं कि अपनी अमानत ले जाओ। वो उठ के किचन की तरफ बढ़ते हुए बोली। चलो ठीक है, हमने कौन सा बैंड बाजे बजाने हैं। शहजाद तो शुरू से ही सादगी सादगी की रट लगाए हुए है। सहरिश के वालिदैन भी इतना ज़्यादा नहीं कर सकते। अम्मी ने तकिए से टेक लगाते हुए कहा। अब्बू भी मान जाएंगे ना? उसने चाय का पानी रखते हुए पूछा। हाँ, वो तो कब से कह रहे हैं, इस फर्ज से फारिग हो जाओ। तुम्हारी शादी पे ही कह रहे थे, साथ ही काम निपटा लो। खैर तुम ये बताओ, तुम्हारे ससुराल में सब खैरियत है ना? तुम्हारी सास, जेठ, जेठानी, ससुर वगैरह? अम्मी ने हमेशा की तरह उससे सबकी खैरियत पूछी। जी अम्मी, सब ठीक हैं। उसने भी इस बात में सर हिलाते हुए कहा। तुमने काम शुरू कर दिया होगा? उन्होंने बगौर उसका चेहरा देखा, जहाँ एक साया सा लहराया। जी अम्मी, महीना होने को आया है, काम काज तो करती ही हूँ। वो खोलते हुए पानी में चीनी पत्ती डालने लगी। चलो अच्छा है, तुमने अपने घर में दिल लगा लिया है। हादिया की दफ़ा तो बहुत परेशानी हुई थी। उसकी सास ज़रा सख्त मिजाज की थी और वो छोटी छोटी बात पे रोने बैठ जाती थी। अम्मी ने अपनी बड़ी बेटी का जिक्र बहुत लाड से किया। दिल लगाना मुश्किल तो होता है, लेकिन मजबूरी है हम लड़कियों की के जाएं तो जाएं कहाँ, वो सोच कर रह गई। फिर शाम को वो अम्मी के साथ शहजाद भाई के ससुराल गई और रुखसी की तारीख तय पा गई। रात को आतिफ आ गया। उसने खाने पे कोरमा बनाया हुआ था, लेकिन उसे जल्दी थी, सो वो खुद भी खाना खाए बगैर ही चली गई। सुबह का वक्त था। वो फजर की नमाज पढ़ के लेटी तो नींद ने आन दबोचा। अब जो उठी तो सुबह के 7 बज रहे थे। उसने झट से बेड छोड़ दिया। आतिफ अभी भी सो रहे थे। किचन में आई तो रोमाना भाभी नाश्ते की तैयारी कर रही थी। किचन में हर तरफ फैलावा ही फैलावा था। गंदे बर्तन, अंडों के छिलके, दूध का खाली डब्बा। उसका दिल ऊब गया। उसने कभी इतनी गंदगी में काम नहीं किया था, सो जल्दी जल्दी फैलावा समेटने लगी। तुम चाय बना दो, रोमाना भाभी ने पराठे और ऑमलेट हॉट पॉट में मुंतकिल करते हुए कहा। हॉट पॉट के ढीले और गीले गीले पराठे ये लोग कैसे खा लेते हैं? उसने दिल ही दिल में सोचा, लेकिन मुंह से कुछ ना बोली कि हर घर का अपना तरीका होता है। उसने चाय का पानी रखा तो रोमाना भाभी के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट बिखर गई। ये किस तरीके से चाय पकाने लगी हो? दूध में पानी डालो और चीनी पत्ती डालकर एक ही बार चूल्हे पे रख दो। वो उसे अपना तरीका बताने लगी। और हाँ, चुटकी भर नमक ज़रूर डाल लेना।
वो किचन से निकलते निकलते उसे ताकीद करना ना भूली, ये कच्ची कच्ची चाय कैसे पी लेते हैं? हमारे यहाँ तो हमेशा कहवे से ही चाय बनती है। दिल में फिर वही सवाल उभरा। नाश्ते पे सभी मौजूद थे और बड़े आराम से नाश्ता कर रहे थे। उसके जेठ ने चाय का घूंट भरा और कप वापस रख दिया। इतनी पत्ती डाल दी है चाय में, कड़वी जहर। वो अपनी बीवी को डांटने लगे जो चोर सी बन गई। मैंने नहीं बनाई चाय, राव्या ने बनाई है। वही तंजिया मुस्कुराहट उनके चेहरे पे आ सजी। इसे सिखा दो रोमाना कि कैसे चाय बनाते हैं, आखिर बंदा सीखे तो उसे कुछ आता है ना। उसकी सास ने बड़ी बहू से कहा। राव्या के अंदर आग सी जल उठी। वो जो अपने पूरे खानदान में सुघड़ और सलीका शौर मशहूर थी, उसे चाय बनानी सीखने को कहा जा रहा था। वो भी उस औरत से जिसे खुद चाय बनाने के फन से जर्रा बराबर आशनाई नहीं थी। वो बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से पे काबू करके बैठी रही। नाश्ते के दौरान किसी ने महसूस नहीं किया कि वो नाश्ता नहीं कर रही। आतिफ भी अपने ध्यान में नाश्ता करता रहा। उसका दिल पहले ही ढीले ढीले पराठे खाने को नहीं चाह रहा था। उनके यहाँ तो ताज़े और क्रिस्पी पराठे पसंद किए जाते थे। वो बर्तन समेट के किचन में आई तो उसकी सास और जेठानी ने सफाई सुथराई शुरू कर दी। आशिर भाई और आतिफ दोनों काम पे निकल गए। वो बर्तन धोने खड़ी हुई तो रोमाना भाभी भी आकर उसके सर पे खड़ी हो गई। प्लास्टिक के बर्तन अलहदा कर दो, चीनी के अलहदा और स्टील सिल्वर के अलहदा करो। सबसे आखिर में पक्के बर्तन धोना। ये रैक धुले बर्तन रखने के लिए है। सबसे ऊपर चीनी के बर्तन लगाना, फिर प्लास्टिक के और आखिर में पक्के बर्तन रखना। उनकी इस हिदायत पर वो जी अच्छा कह के रह गई। दूसरी तरफ भाई की शादी हो चुकी थी। सहरिश उनके घर आ गई थी। उस रोज़ सहरिश ने खीर में हार डालना था। अम्मी ने फ़ोन करके उन दोनों को बुला लिया। वो खीर पका रही थी। लाउंज में अम्मी और हादिया बैठी थी। नन्ही आशी अपने ही कामों में मसरूफ़ थी। हादिया, तुमने मीठे में क्या बनाया था? राविया आलती पालती मारकर बैठते हुए बोली। मैंने गाजर का हलवा बनाया था। सर्दियाँ थी ना, बहुत मज़े का बना। मेरी सास मरहुमा ने मुझे गर्म सूट तोहफे में दिया। वो अपने शादी के शुरू के दिनों को सोचने लगी, जब उसने खुद सूजी का हलवा बनाया था और सब ने ही कोई ना कोई नक्स निकाला था। किसी को मीठा कम लग रहा था तो किसी को हलवा सफ़ेद रंग का लग रहा था। उसकी आंखों में यूं ही पानी भरने लगा। तभी सहरिश खीर पकाकर उन्हें चखाने के लिए लाई। उन सब ने खीर चखने के बाद 500-500 के नोट उसे थमाए। बेटी, अब शीशे के डोंगे में डालकर ठंडी होने के लिए फ्रिज में रख दो, ताकि तुम्हारे अब्बू और शहजाद के आने तक ठंडी हो जाए। अम्मी ने सहरिश को ताकीद की तो वो असबात में सर हिलाती दोबारा किचन की तरफ चली गई। तुम्हें क्या मिला था राविया? सहरिश फारिग होकर वापस आई थी तो राविया से पूछने लगी। मुझे भी पैसे ही मिले थे, उसने साफ झूठ बोला। क्या बताती कि उसके बनाए हलवे में 70,000 नक्स निकाले गए थे। भाई, मेरी राविया के हाथ में जो जायका है वो तो मेरे हाथ में भी नहीं। जैसे सहरिश अपनी बहनों में सलीका शौर है, यूं ही राविया भी बहुत सुघड़ है। कुदरत ने इसके हाथ में जायका भी बहुत रखा है। अम्मी अपनी ही कहे जा रही थी और उसे अपने घर वालों के रवैये याद आने लगे। फिर सरे शाम ही आतिफ उसे लेने आ गए। मैं खाना खा कर जाऊंगी, आज सहरिश ने मीठे में हाथ डाला है और इस वक्त बिरयानी बना रही है, उसने जिद की। चलो ठीक है, फिर ज़रा जल्दी चलेंगे क्योंकि दुर्दाना आपा आई हुई हैं। वो बहुत कुछ बना रही हैं। मैं थोड़ा सा खाना खाऊंगा, ज़्यादा इसरार मत करना। आतिफ ने सरगोशियाना अंदाज में कहा तो उसने इस बात में सर हिला दिया। उसने जल्दी जल्दी का शोर मचाया तो सहरिश ने जल्दी से खाना लगा दिया। शहजाद और अबू भी वक्त पे घर आ गए थे। सहरिश ने वाकई बहुत अच्छी बिरयानी बनाई थी। अबू ने खाना खा के उसके सर पे हाथ फेरा और 1000 का नोट निकाल कर उसकी मुट्ठी में दबा दिया। भाई, जीती रहो, फलो फूलो, दूधो नहाओ, पोतों फलो। शहजाद ने उसके सर पे हाथ रख के मज़ाहिया अंदाज में कहा तो वो शर्मा गई। सब ने हंसी खुशी खाना खाया और फिर वो आतिफ के साथ घर आ गई। घर उसकी नंद दुर्दाना आपा आई हुई थी और किचन में बुरी तरह मसरूफ़ थी। क्या हो रहा है? वो बहुत खुशदिली से आगे बढ़ी। चिकन फ्राई कर रही हूँ, ट्राइफल बनाया है और कोफ्ते अंडे, उन्होंने भी तफसील बताई। आपने आना था और इन सब चीज़ों पे दिल था तो फ़ोन पे कह देती, हम खुद बना देते। यूँ अच्छा तो नहीं लगता कि हमारे होते आप खुद किचन में काम कर रही हूँ। उसने दिल से यह बात कही थी।
نہیں، میں خود اتنا اچھا بنا لیتی ہوں، اور ویسے بھی تم تو مریضوں والے کھانے بناتی ہو، نہ نمک نہ مرچ۔ ایک دو دفعہ جو تم نے پکایا ہے تو اماں سے تعریف سن لی تھی، وہ اپنی طرف سے مذاق کر رہی تھی، لیکن یہ مذاق رابعہ کے دل پہ جا کر لگا۔ وہ خاموشی سے باہر نکل گئی۔ سب گھر والے کھانے کے لیے بیٹھے، اس نے اپنے آگے سے برتن ہٹا دیے۔ کیوں، تم کھانا نہیں کھاؤ گی؟ دردانہ آپا اور اس کی ساس دونوں نے حیرت سے اس کی سمت دیکھا۔ میں امی کے ہاں سے کھا کر آئی ہوں، میری بھابھی نے آج بریانی بنائی تھی، کھانے کا مزہ آ گیا، اس نے اپنے نہ کھانے کی وجہ بتائی۔ سب کے منہ کے زاویے بگڑنے لگے۔ دردانہ آپا کو شاید اپنی بے عزتی محسوس ہوئی تھی۔ چلو پھر یہ چکن فرائی لے لو، بہت اچھا بنا ہے، وہ اس کے سامنے ٹرے کرتے ہوئے بولی۔ اچھا ہی ہوگا، لیکن میرا بالکل جی نہیں چاہ رہا، شکریہ، اس نے عام سے لہجے میں کہا۔ دل میں کسی بھی انتقام کا کوئی جذبہ نہیں تھا، اس کا مزاج ہی ایسا تھا کہ دوسرا بندہ اسے جو بھی کچھ کہہ لے اسے غصہ ضرور آتا تھا، لیکن اپنے اس غصے کو وہ زبان پہ نہیں لاتی تھی۔ ماشاءاللہ، میری بیٹی کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے، مزہ آ گیا بھائی، اس کی ساس اپنی بیٹی کی تعریف کرنے لگی، جبکہ اس کی امی کے گھر میں الٹ ہی ماحول تھا۔ سحرش بیٹی، آج دال چاول بنا لو، 7 سبزیوں کا رائتا، شہزاد کو فون کر دینا کہ آتے ہوئے فروٹ لے آئے، شاید ہادیہ آ جائے، امی نے جائے نماز بچھاتے ہوئے کہا۔ وہ کچن میں آٹا گوندھ رہی تھی۔ جی اچھا کہہ کر دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ امی نے غور سے اسے دیکھا، وہ کام کاج کرتے ہوئے بہت اچھی لگ رہی تھی۔ وہ راویہ نہیں تھی، وہ ہادیہ بھی نہیں تھی، لیکن اس گھر کی بہو تھی، اور اس گھر کی ذمہ دار بہو تھی۔ انہیں اس کا کام کرتا دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی۔ یا اللہ، جس طرح میری بہو اپنے گھر کو سنبھال رہی ہے، اسی طرح میری بچیاں بھی اپنے اپنے گھروں کو بخوبی سنبھال لیں۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے کہ بہو کے ہاتھ کا کھانا نصیب ہوا، اس بڑھاپے میں خدمت گزار بہو عطا کی۔ وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہوئے ساتھ ہی ساتھ اللہ کریم کی شکر گزار بھی تھی، جبکہ رابعہ کے ہاں تو اور ہی ماحول تھا۔ اس روز وہ آٹا گوندھ رہی تھی جب اس کی ساس اس کے سر پہ آ کھڑی ہوئی۔ یہ آٹا کیسے گوندھتی ہو تم؟ بہت سخت رکھتی ہو، آٹا نرم نرم ڈھیلا ڈھیلا گوندھا کرو، رومانہ سے اور مجھ سے سخت آٹے کی روٹی نہیں بنتی۔ آج روٹیاں میں بنا دوں گی اور کل سے آٹا ڈھیلا ہی گوندھ دوں گی۔ اس نے روٹیاں پکانے کی ذمہ داری اپنے سر لے لی۔ رات کے کھانے پہ جب روٹیاں پک کر دسترخوان پہ آئی تو سب خواتین کے چہروں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ شاید یہ مسکراہٹ بھی تنزیہ تھی۔ اتنی چھوٹی چھوٹی روٹیاں، یہ تو 5 بھی کھا لو تو کچھ نہ بنے۔ جاؤ رومانہ، تم خود روٹیاں پکا کر لاؤ اور بہو کو بتا دینا کہ ہمارے ہاں کیسی روٹیاں پکتی ہیں۔ اس کی ساس نے اس کے ہاتھ کی پکی روٹیاں دوبارہ دسترخوان میں لپیٹ دی۔ کیا برائی ہے اس روٹی میں، ٹھیک ٹھاک تو ہے، آتی پہلی دفعہ اس کے حق میں بولے تھے۔ اسے بھی کچھ تسلی ہوئی۔ وہ روٹی اٹھا کر کھا رہے تھے، اس نے بھی اپنے لیے سالن نکالا اور کھانا کھانے لگی۔ بڑی بھابھی جب روٹیاں پکا کر لائیں تو وہ کھانا کھا چکی تھی۔ ارے، میں نے تو تمہارے لیے بھی روٹی پکائی تھی۔ میں بڑی بڑی روٹیاں نہیں کھا سکتی، اندر سے کچی لگتی ہیں۔ پہلی دفعہ اس کی زبان سے بے ساختہ ایسا جملہ نکل گیا۔ اسے اپنے کہے پہ شرمندگی بھی ہوئی، بلا وجہ ہی ان کا دل دکھا ہوگا۔ وہ ایسی ہی تھی، دل ہی دل میں اس کو غصہ ضرور آتا تھا، لیکن وہ کسی کے کام میں نقص نکالنا برا محسوس کرتی۔ ابھی بھی اسے اپنے کہے پہ شرمندگی محسوس ہوئی۔ رات کو اس نے اسی بات کا ذکر آتی سے بھی کر دیا۔ میں نے ارادتاً ایسا نہیں کیا، بس بلا ارادہ ہی میرے منہ سے ایسے الفاظ نکل گئے، میں ان کا دل دکھانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ بالوں میں برش کرتے ہوئے بولی، اس میں اتنا پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ جب سے شادی ہوئی ہے تب سے وہ بھی تو تمہارے کاموں میں نقص نکالتے ہیں۔ عاطف نے اس کے معصوم چہرے پہ پیار بھری نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ پھر بھی مجھے اچھا نہیں لگا، مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ وہ بے حد شرمندہ تھی۔ تمہاری یہی تو باتیں ہیں جو میرا دل لوٹ لیتی ہیں۔ تم بے حد معصوم ہو، دل کی بہت اچھی ہو، لیکن تمہارے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہو رہا۔ میں سب کچھ دیکھتا ہوں، سنتا ہوں، سمجھتا بھی ہوں، لیکن کیا کروں؟ میں اپنی ماں کے ساتھ اب بدتمیزی سے بات نہیں کر سکتا، نہ ہی ان سے لڑائی کر سکتا ہوں۔ اگر چپ رہتا ہوں تو تم یہ مت سمجھنا کہ میں بھی ان کے ساتھ ہوں۔ میں صرف تمہارے ساتھ ہوں رابعہ، بس تھوڑا مجبور ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ میری جان میری مجبوری سمجھتی ہے۔ وہ اسے بہت رسان سے سمجھا رہا تھا، جبکہ وہ اسبات میں سر ہلاتی رہی۔
उस रोज राव्या अपने कमरे की सफाई कर रही थी जब उसे बाहर सहन में वॉशिंग मशीन चलने की आवाज आई। अरे, आप क्यों धो रही हैं? मैं खुद धो देती हूँ ना, उसने अपनी सास को कपड़े धोते देख के कहा। नहीं नहीं, मैं धो लूंगी, तुम रहने दो, उन्होंने उसका हाथ झटक दिया। पहले की बात और थी, अब हम दोनों धो लेते हैं, उसने भाभी को आते देख के कहा। नहीं भाई, तुम अपना कोई काम कर लो, कपड़े हम ही धोएंगे, सास ने एक बार फिर उसे बाजू से पकड़ के पीछे कर दिया। तो क्या ये मेरा अपना काम नहीं? क्या इन लोगों ने मुझे इस घर का फर्द तस्लीम नहीं किया? वो खामोशी से पीछे हो गई। चंद लम्हे वो वहीं सहन में बैठी रही। उसकी सास और जिठानी कपड़े धोने के दौरान किसी ड्रामे पे बहस भी कर रही थी। वो दोनों ही उसे मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज कर चुकी थी। वो भी चंद लम्हे वहाँ बैठने के बाद उठकर अपने कमरे में चली गई। अम्मी तो सहरिश को खुद कहती हैं कि ये काम करो, वो काम करो, फिर मुझे ये लोग क्यों पीछे पीछे कर रहे हैं? कहीं मुझसे कोई गलती तो नहीं हो रही? वो बेड पर लेटकर सोचने लगी। रात के खाने के लिए अम्मी ने बुला रखा था, लेकिन उसने उन्हें मना कर दिया। आ जाओ, सहरिश भी बार बार कह रही थी कि राव्या को बुला ले, अम्मी इसरार कर रही थी। कल नहीं, मैं परसों आऊँगी, शब बिरत है ना, उसने उन्हें याद करवाया। चलो ठीक है, जैसे मर्जी करो, अपने घर खुश रहो, आबाद रहो। मेरी बेटी ने अपने हाथों का जायका चखा दिया होगा सबको। अब तो तुम्हारे आने का सुनकर सबको ये फिक्र भी होती होगी कि इतने मज़े का खाना कहाँ से खाएंगे। माँ के लहजे में बेटी के सलीके और मोहब्बत दोनों ही का इजहार था। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है अम्मी, मेरी सास और जेठानी दोनों ही बहुत अच्छा खाना पकाती हैं, उसने इस मौजू को बदलना चाहा। तुमसे अच्छा तो नहीं पकाती होंगी, ये तो मैं मान ही नहीं सकती, अम्मी भी हंसने लगी। चले छोड़े, ये बताए कि सहरिश कैसी है, ठीक है ना? हाँ हाँ ठीक है, सबके कपड़े इस्त्री करी है, शाम को मैके जाएगी, कह रही है 2 दिन रह कर आऊँगी। मैंने तो कह दिया है 2 अच्छे से खाने पका के फ्रिज में रख जाओ, हम गर्म करके खा लेंगे। कीमा करेले बना के रखे हैं और चिकन कढ़ाई बना रही है। मैं सहरी से कह रही थी कि अब बेफिक्र होकर 2 दिन अपनी अम्मी के यहाँ रह लेना, मुझे भी बेफिक्री है। भाई सच्ची बात है, बहू के आ जाने से घर में रौनक भी हो गई है और मुझे आराम भी मिल रहा है। अम्मी बहू के कसीदे पढ़ रही थी और उसके दिल में बहुत कुछ टूट रहा था। अच्छा अम्मी, अब रखती हूँ, परसों फिर मुलाकात होती है। उसने जल्दी ही फ़ोन बंद कर दिया था। डर था कि कहीं अम्मी उसके भीगे लहजे से कुछ भांप ही ना ले। और फिर शब बिरत थी, घर भर में रौनक थी। उसकी जेठानी चावल साफ करने में मसरूफ़ थी। मीठे चावलों की देग पकनी थी, वो भी सबके साथ बैठ गई थी। अभी वो साफ करने वाले चावलों की तरफ हाथ बढ़ा ही रही थी कि दुर्दाना अपा ने परात अपने सामने खिसका ली। आज तो बहुत काम है, चावल साफ करने हैं, मेवा काटना है। आतिफ को कहा भी था कि बस घर में ही थोड़े से चावल पका लेंगे, लेकिन उसे भी देग ही पकवानी थी। दुर्दाना आपा के मुंह से निकले अल्फाज ने उसे साकित कर दिया। तो ये चावल आतिफ की कमाई से पक रहे थे और उसे इतना भी हक नहीं दिया जा रहा था कि वो इन चावलों को साफ कर सके। दिल में छन से कुछ टूटा था। वो फौरन वहां से उठ गई। कमरे में आई तो मोबाइल पर अब्बू का नंबर चमक रहा था। जी अब्बू, उसने अपने लहजे पे काबू पाते हुए कहा। राविया बेटी कैसी हो, हम सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, हादिया भी आई हुई है, सहरिश अपने मेके जा रही है, शहजाद तुम्हें लेने आ रहा है, जल्दी से आ जाओ, आज तुम्हारे हाथ का चिकन पुलाव और जर्दा खाने को बहुत जी चाह रहा है। अब्बू ने कुछ इस तरह कहा कि वो फौरन जाने को तैयार हो गई। आतिफ को बताया तो उसे कोई एतराज नहीं था। अम्मी के घर खूब रौनक थी। अम्मी ने खुशखबरी सुनाई थी, वो सहरिश की तरफ से थी और ये खुशखबरी सुनकर वो खुश हो गई। शहजाद के चेहरे पे भी बहुत रौनक आ गई थी। भाई मैं तो बहुत खुश हूँ अपनी माँ से। माँ ने सहरिश के किसी काम में एतराज़ नहीं किया, तमाम इख्तियार उसे दे दिया है। मैं यही चाहता था कि जब मेरी बीवी इस घर में आए तो खुद को इस घर का फ़र्द समझे। अम्मी उसका हाथ बटाती हैं, लेकिन खाना उसी के हाथ का खाती हैं। शहजाद वाकई बहुत खुश था। होना भी ऐसे ही चाहिए। अब मेरी अपनी सास साहिबा ने हम दोनों बहुओं के ज़िम्मे काम लगाए हुए हैं। सारी घर की सफाई और दिन का खाना नासरा के ज़िम्मे है, बर्तन और कपड़े धोना और रात का खाना मेरे ज़िम्मे है, बाकी ऊपर के काम मिलजुल के कर लेते हैं। हादिया ने अपने घर की सुनाई तो वो खामोशी से उठकर किचन में चली गई। अपने माँ बाप की सलीका शुआर बेटी,
اپنے گھر کی اچھی بہو نہیں بن سکی تھی۔ شام کو عاطف کے گھر سے چاول آئے تو امی نے اسے ڈانٹ دیا، راویہ بیٹی، آج تمہارے گھر دیگ پکنی تھی، اتنا کام ہوتا ہے اور تم یہاں چلی آئی، اتنا کام کس نے کیا ہوگا؟ تمہاری ذمہ داری تھی بیٹا، عاطف نے نیاز کے چاول پکوائے ہیں تو یہ کام بھی تمہیں ہی کرنا چاہیے تھا۔ کوئی مجھے اس قابل سمجھے تو تب نہ۔ بے اختیار ہی اس کی زبان پھسل گئی۔ امی کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو راویہ؟ تمہیں گھر کے کاموں سے دور رکھا جاتا ہے کیا؟ مجھے بتاؤ راویہ کہ وہاں تمہارے ساتھ کس قسم کا برتاؤ ہو رہا ہے؟ امی اس کے لیے فکر مند ہو گئی۔ آپ جان کے کیا کریں گی؟ اس نے انہیں روکنا چاہا۔ وہ یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ وہ عاطف یا اس کے گھر والوں کے حوالے سے کوئی بھی بات کریں۔ میں کچھ نہیں کروں گی، لیکن مجھے علم ہونا چاہیے کہ اصل بات کیا ہے۔ اور پھر تم جیسی لڑکی جو گھرداری میں پورے خاندان، پورے محلے میں مشہور تھی۔ راویہ، یہ سب میں اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں کہ تم میری بیٹی ہو، بلکہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ تم میں یہ خوبیاں واقعی موجود ہیں۔ امی کی آنکھیں بھیگ رہی تھی۔ بس امی، اپنے اپنے گھر کا ماحول ہوتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کی سلیقہ مند بیٹی کسی اور کی نظروں میں دنیا کی سب سے پھوہڑ لڑکی ہو۔ وہ اس موضوع سے جتنا بھاگ رہی تھی، امی اسے اتنا ہی کرید رہی تھی۔ دنیا کی کوئی بھی لڑکی پھوہڑ یا بد سلیقہ نہیں ہوتی راویہ۔ اب تم سہرش کو ہی دیکھو، ماشاءاللہ کتنا اچھا گھر سنبھالا ہوا ہے اس نے، ہر چیز چمک رہی ہے، فریج نت نئے کھانوں سے بھرا پڑا ہے، سب کے کپڑے دھلے ہوئے استری شدہ حالت میں ملیں گے۔ وہ اکیلی اتنا اچھا نظام سنبھال رہی ہے، حالانکہ شادی سے پہلے سہرش کی والدہ اسے نالائق اور بد سلیقہ کہہ کے پکارتی تھی۔ امی کی وضاحت پر وہ کچھ بول نہ سکی۔ اب بتاؤ کیا بات ہے؟ میں ماں ہوں تمہاری، سمجھ تو پہلے دن ہی گئی تھی کہ نئے گھر میں تمہارا استقبال کچھ خاص نہیں ہوا، لیکن خاموش تھی کہ ایک نہ ایک دن تم خود بتاؤ گی۔ انسان کا دل گاگر کی طرح ہوتا ہے، بھر جائے تو بہہ نکلتا ہے۔ اب بتاؤ، شاباش۔ امی نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ بس امی، گھر کا سارا کام میری ساس اور جٹھانی خود کر لیتی ہیں، جو بھاری کام ہوتے ہیں وہ میری نند آ کے کر دیتی ہے۔ ان لوگوں نے میرے ذمہ کوئی خاص کام لگایا ہی نہیں۔ ویسے بھی ان کے گھر کا نظام مجھ سے پہلے بھی بہت اچھا چل رہا تھا، انہیں میرے جانے سے کوئی خاص فرق محسوس نہیں ہوتا۔ راویہ، لیکن عاطف کا ناشتہ، رات کا کھانا، اس کے کپڑے جوتے، ہر چیز کا خیال تو تمہیں ہی رکھنا چاہیے نا۔ اور اگر عاطف گھر میں کچھ لے کر آتا ہے تو اس چیز کا استعمال تمہاری ذمہ داری ہے۔ فرض کرو وہ گھر میں کچھ پکانے کے لیے لے کر آتا ہے، تو بیٹی اب تمہارا حق ہے اور فرض بھی ہے کہ تم کسی دوسرے کی اجازت کے بغیر وہ خود سے اپنی مرضی سے پکاؤ۔ تم بیوی ہو اس کی، جانتی ہو بیوی کون ہوتی ہے؟ نصف بہتر، زندگی کی ساتھی، اس کے ہر کام میں برابر کی شریک۔ پھر یہ سب کیا ہے راویہ؟ اس طرح تو تم اپنے شوہر سے ہی حق کھونے لگو گی۔ امی اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ چھوڑے امی، عاطف بہت اچھے ہیں، اس نے بات ختم کرنا چاہی۔ عورت صرف مرد کے پیار کی بھوکی نہیں ہوتی، وہ چاہتی ہے کہ اس کا مرد اسے وہ سارے حقوق دے جو ایک بیوی کے، ایک گرہستن کے ہوتے ہیں۔ بتاؤ، کیا تمہارا دل نہیں کرتا کہ تم اس کے لیے کچھ بناؤ اور وہ کھا کر تمہاری تعریف کرے، یا پھر تم سے کسی چیز کی فرمائش کرے؟ یوں ہی تو نہیں کہتے بیٹی کہ مرد کے دل کا راستہ معدے سے ہو کر گزرتا ہے۔ ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس کے ہاتھ کا ذائقہ پہچانے۔ اب دیکھ لو، تمہارے ابو سہرش کے ہاتھ سے سب کچھ کھا لیتے ہیں، لیکن چائے میرے ہاتھ کی ہی پیتے ہیں۔ اور شہزاد کو دیکھو، کیسے سب کے سامنے کہتا ہے کہ سہرش جیسا کھانا کوئی نہیں بنا سکتا۔ اس کے کہہ دینے سے کیا وہ دنیا کی سب سے اچھی کک بن گئی ہے؟ نہیں، بس اتنی سی بات ہے کہ اس کا مان بڑھتا ہے۔ اپنے شوہر کے منہ سے اپنی تعریف سن کر وہ اس گھر میں مزید دل لگائے گی۔ راویہ، تم مانو یا نہ مانو، لیکن یہ ایک سچ ہے کہ تم اس گھر میں تو رہ رہی ہو، لیکن دل نہیں لگ رہا تمہارا۔ امی جو کچھ کہہ رہی تھی وہ ایک سچ تھا، لیکن وہ اس سچ کو ماننے سے انکاری تھی، کیونکہ اگر وہ امی کے سامنے سچ کو قبول کر لیتی تو پھر اس کا وہاں رہنا مزید مشکل ہو جاتا۔ اور پھر رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہو گیا۔ اس کی طبیعت ان دنوں گری گری رہتی تھی۔ سحری کو روزے کی نیت سے روزہ رکھتی، لیکن وہ جلد ہی ٹوٹ جاتا۔ ان دنوں بھی گھر میں اس کی جیٹھانی کی تعریفیں ہوتی تھی۔ اس کا من ہر وقت بجھا بجھا رہتا۔ اس پر عاطف بھی غصہ ہونے لگتے کہ تم کیا ہر وقت منہ بنائے رکھتی ہو؟
نہ ہنستی ہو نہ مسکراتی ہو، اندر ہی اندر جلتی کڑتی رہتی ہو۔ ہنسنے مسکرانے کے لیے آپ کی بھابھی ہے نا۔ نہ جانے کیوں جلے دل سے یہ جملہ نکل گیا۔ ہاں ہے نا، تم سے تو اچھی ہیں۔ عاطف کے منہ سے ایسا جملہ سن کر وہ کرچی کرچی ہو گئی۔ کم از کم تمہاری طرح منہ بنا کے تو نہیں بیٹھتی، ہر وقت خوش رہتی ہیں، کاموں میں مصروف۔ عاطف کسی قسم کا کوئی مذاق نہیں کر رہا تھا، اس کے چہرے پہ مکمل سنجیدگی تھی۔ رابعہ نے اس شخص سے ٹوٹ کے محبت کی تھی، اور اس نے اس محبت کا یہ صلہ دیا تھا کہ کچھ بھی بولنے سے پہلے سوچا نہیں تھا کہ وہ کیا کہنے جا رہا ہے۔ اس کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا تھا۔ تو آپ نے کبھی میری خاموشی کا، اداسی کا سبب جاننے کی کوشش کی ہے؟ وہ اس لیے خوش رہتی ہیں کہ انہیں اس گھر میں ایک مقام، عزت ملی ہوئی ہے۔ وہ اس گھر کے کاموں کی ذمہ دار ہیں۔ گھر میں ہر کوئی انہی کو آواز دیتا ہے، یہاں تک کہ آپ کو بھی ابھی تک انہی کی عادت ہے۔ پانی بھی پینا ہو تو انہی کو آواز دیتے ہیں۔ میں نے اس گھر میں جو بھی کام کیا وہ کسی کو پسند نہیں آیا، میرے ہر کام میں نقص نکلا۔ آپ کہتے ہیں نا کہ مجھے صرف آپ سے غرض ہونا چاہیے۔ ہاں، آج سے پہلے میں نے بھی بس یہی سوچنا شروع کر دیا تھا کہ ٹھیک ہے، سب کے لیے بری صحیح، کم از کم اپنے شوہر کو تو اچھی لگتی ہوں۔ لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ آپ کے دل میں بھی کہیں کسی کونے میں میرے لیے ایک غصہ ہے، خفگی ہے۔ آپ نے بھی انہیں مجھ سے بہتر سمجھا۔ عاطف، میرا دل ٹوٹا ہے، بہت بری طرح ٹوٹا ہے۔ وہ بات کرتے کرتے رو دی۔ عاطف کو اچانک اس پہ ترس آیا تھا۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ اس سے پہلے وہ جب بھی روتی، منہ بسوڑتی تھی، اسے بہت بری لگتی تھی، لیکن آج اس کا یہ رونا بسوڑنا اس کے دل کو دکھا گیا تھا۔ راویہ میری جان، مجھے برا لگتا ہے، بہت کمزور لگنے لگی ہو تم۔ ذرا آئینے میں اپنا چہرہ دیکھو، کتنا صحت مند چمکتا ہوا چہرہ تھا تمہارا، اور دیکھو کتنی بیمار لگنے لگی ہو۔ حالانکہ ان دنوں تمہیں زیادہ خوراک کی اور خوش رہنے کی ضرورت ہے۔ میں نے ابھی جو کہا اس کا وہ مطلب نہیں تھا جو تم سمجھی ہو۔ راویہ، میں چاہتا ہوں کہ تم بھی خوش رہو، ہنستی مسکراتی رہا کرو۔ تم کتنا ہنستی مسکراتی تھی، زندگی سے بھرپور، شرارتیں کرتی، کہکے لگاتی، اور اب دیکھو ذرا۔ عاطف کو واقعی دکھ ہوا تھا۔ تم میری بیوی ہو، مجھے تم سے اچھا تو کوئی نہیں لگ سکتا۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا اور وہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ اب وہ جو بھی کہتا، جو بھی سمجھاتا، فی الحال وہ اس ایک جملے تم سے تو اچھی ہیں کی زد میں تھی۔ میں اب بھی ویسے ہی رہنا چاہتی ہوں، لیکن وہ خاموش ہو گئی۔ لیکن کچھ نہیں، آج کے بعد تمہاری آنکھوں میں آنسو نہ آئے۔ اس نے اپنی انگلیوں سے راویہ کے آنسو صاف کیے۔ آپ تو رات کو گھر آتے ہیں، 2-4 گھنٹے باتیں کر کے سو جاتے ہیں، اور گھر کے باقی سب افراد کے ساتھ میں نے پورا دن بتانا ہوتا ہے۔ وہ رویے مجھے دکھ دیتے ہیں۔ جب میں بیاہ کر آئی تھی تو اپنی جگہ بنانے کی کوشش کی تھی، لیکن نہیں بنا سکی۔ وہ بہت آہستگی سے بولی۔ چلو چھوڑو، کوئی اور بات کرو، خوش خوش رہا کرو۔ وہ اسے اپنے شانے کے ساتھ لگا کے سمجھانے لگا۔ پھر ڈاکٹرز نے اسے مکمل بیڈ ریسٹ بتایا تھا۔ چونکہ اس کا کمرہ اوپر کی منزل پر تھا، اس لیے بہت مسئلہ ہو گیا۔ اس کے کھانے پینے کے لیے عاطف پریشان رہنے لگا۔ کام پر ہوتا تو اس کی فکر ستاتی رہتی، وہ گھر آ جاتا تو اسے ٹھیک طرح کھانا مل جاتا، ورنہ تو اکثر ہی ٹرے میں ایک بے ڈھنگی سی چپاتی، بچا کھچا سالن، ٹھنڈا ٹھار اس کے آگے رکھ کے احسان جتایا جاتا تھا کہ اسے کھانا دیا جاتا ہے۔ کبھی کبھی تو اس کا دل اوب جاتا، شدید بھوک لگ رہی ہوتی تھی، جب بچا ہوا جھوٹا سالن دیکھ کر وہ ٹرے ایک طرف کھسکا دیتی۔ دوسری طرف سہرش تھی، جس کے لیے گھر میں گوشت، دودھ، فروٹ، ہر شے وافر مقدار میں موجود تھی۔ حالانکہ اس کے سسرال کے معاشی حالات اس کے میکے سے بہت بہتر تھے، لیکن پھر بھی کسی کو احساس نہیں تھا۔ عاطف اس کے لیے گوشت لے کر آیا تھا۔ رات کے کھانے کے بعد اس کا خیال تھا کہ اگلے دن بھی اسے وہی کھانا گرم کر کے دے دیں گے۔ دالیں سبزیاں کھا کھا کے وہ تنگ آ چکی تھی۔ دن کے کھانے میں جب اس کی جیٹھانی کئی دن پہلے کا سرسوں کا ساگ گرم کر کے دے گئی تو وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ رات والا کھانا ختم ہو گیا بھابھی؟ بچے ضد کر رہے تھے، ہم نے بوٹی کھانی ہے، وہ سالن ہم نے گرم کر لیا ہے، وہ بڑی ڈھٹائی سے مسکراتے ہوئے بولی۔ جیسے تیسے کر کے دن گزر ہی گئے۔ اس کی ڈیلیوری نارمل طریقے سے ہو گئی۔ وہیں اسپتال میں ایک مہربان چہرے والی نرس اس کے پاس بیٹھی اس کو دوا پلا رہی تھی۔
नन्हा मुन्ना मेहरबान फरिश्ता उन्हीं नर्स के सामने कोर्ट में लेटा था जब वो उसका चेहरा देखते हुए गोया हुई। अल्लाह ताला का मौजज़ा है जो ये बच्चा खैरियत से इस दुनिया में आ गया। तुम्हारी सेहत तो बिल्कुल डाउन है राबिया बेटी, अब खूब खाओ पियो, खुश खुश रहो। हमने अक्सर देखा है कि औरतें अपनी पहली बहुओं पर तो खूब मेहरबान होती हैं, उनके बड़े नाज नखरे उठाती हैं, लेकिन बाद में आने वालियों के साथ नारवा सलूक किया जाता है, उन्हें नाजायज़ तंग किया जाता है। हालांकि हर शख्स अहमियत का हामिल है, किसी भी शख्स को नज़रअंदाज करना बिल्कुल गलत है। नाजायज़ तंग करना तो ज़हनी अजियत देने के बराबर है, और ऐसी गलत हरकत का नतीजा बाज़ औक़ात इसी नाजुक वक्त में निकलता है। तुम शुक्र अदा करो कि सब कुछ नॉर्मल तरीके से हो गया, बस अब तुम्हें अपनी सेहत की तरफ ध्यान देना होगा। वो साथ वाले रूम में तुम्हारी भाभी एडमिट है शायद, माशाल्लाह बहुत सेहतमंद है, बेटी भी बड़ी सेहतमंद है। सब बहुत नखरे उठा रहे हैं माँ बेटी के, होना भी ऐसे ही चाहिए। आने वाली बहू का इस्तकबाल बड़े दिल से होना चाहिए, उसकी छोटी छोटी गलतियों को भूल के छोटी छोटी अच्छाइयों की तारीफ करनी चाहिए, उसे घर में जल्द अज जल्द दिल लगाने का मौका देना चाहिए, घर का फर्ज समझ के उसके ज़िम्मे कोई ना कोई काम लगाना चाहिए। और जब बहू माँ बनने जा रही हो तो फिर तो यूं भी उसकी खातिर खिदमत करनी ही चाहिए, वो ख़ानदान का नाम बढ़ाने जा रही है। अब देखो ना, तुम्हारे माँ बाप पोती की पैदाइश पे कितने खुश हैं, सारे अस्पताल में मिठाई बांट रहे हैं, और तुम्हारी सास को अपने पोते की बस इतनी सी खुशी हुई है कि मेरी मुट्ठी में चंद 100 रुपये थमा कर वो अपने बड़े पोते को लेकर खिसक गई है कि कहीं कुछ और खर्च ना करना पड़ जाए। तुम्हारे ससुराल से कोई भी मिठाई लेकर नहीं आया, ना तुम्हारी सास, ना नंद, ना कोई देवर जेठ। हालांकि तुम्हारी सास तुम्हारे बच्चे की पैदाइश से कुछ देर कबल यही बात कर रही थी कि हमारे बड़े बेटे के यहाँ तीसरी बेटी पैदा हुई तो मेरे छोटे बेटे ने भतीजी की पैदाइश की खुशी में पूरे अस्पताल में मिठाई तकसीम की थी। वो बात मुकम्मल करके खामोश हो गई और राविया सोचने लगी कि काश हर कोई इस बात को समझ जाए कि हर आने वाली बहू कुछ ख्वाब, कुछ ख्वाहिशें लेकर नए घर में कदम रखती है। उसका हौसला बढ़ाना चाहिए, हिम्मत अफजाई करनी चाहिए। मैं अपनी बहू को सहरिश की तरह रखूंगी, राविया की तरह नहीं। इस तरह उसका दिल जल्द मेरे घर में लग जाएगा, वरना तो जीना मुश्किल हो जाएगा। ज़रूरी नहीं कि ससुराल में लड़की को जूतियाँ पड़े तभी उस पर जुल्म होता है। कभी कभी इस तरह के रवैये ज़्यादा अजियत देते हैं, और मैं ये अजियत अपनी बहू को कभी नहीं दूंगी। उसने अपने नन्हे मुन्ने बेटे को देखते हुए दिल में मजबूत इरादा किया और सुकून से आंखें मूंद ली। अब वो खुद पर बीतने वाले हर दिन से तजुर्बा हासिल करेगी और अपनी बहू को उन अजियतों से बचाने की पूरी कोशिश करेगी जो बात उसकी सास की समझ में ना आ सकी थी। वो अपनी माँ और बहू को देखकर उसकी समझ में बहुत अच्छी तरह आ गई थी कि आप भी ऐसी सास तो नहीं जो अपनी बहू के हर काम में नाजायज़ नक्स निकालती हो, उसे घर का फर्द मानने से इनकारी हो, किसी के भी सामने आराम से उसकी दिल आज़ारी करने से ना चूकती हो। अगर ऐसा है तो समझ जाइए और उसे भी जीने दीजिए कि ज़िंदगी अल्लाह की अता करता एक बहुत बड़ी नेमत है और ये सिर्फ एक बार मिलती है। सो अपनी बहुओं की या अपने इर्द गिर्द मौजूद किसी भी रिश्ते की ज़िंदगी को ख़राब ना कीजिए।